डॉक्टर जावेद अकरम साहब इस वक्त हमारे साथ हैं, निगरां वजीर सेहत पंजाब। सर बताइएगा, पहले तो ये जो मैंने डिटेल बताई है यही डिटेल है या मजीद भी इसमें कुछ एलिमेंट है जो जरूरी है बताना इस वक्त लोगों को? बहुत शुक्रिया सदफ। देखें, मेरा ख्याल है आपने बड़ी एक्यूरेट डिटेल्स बताई हैं। मैं इसमें सिर्फ ऐड करूंगा कि वो जो निजी हॉस्पिटल है वो तो बंद पड़ा है, लेकिन वहीं पे कोई जगह ली गई, जैसे आपने कहा 2-3 कमरे, और वहाँ वो फैक्ट्री नहीं है और वो तो डिस्पेंसर लोगों ने उसको इस्तेमाल किया, जैसे आप कह रहे हैं कि एक मल्टी डोज वायल को डिवाइड कर दिया एक सीसी में और उससे कई टीके बन गए, और वो उन्होंने पता नहीं कोल्ड चेन के ज़रिए या वैसे ही सप्लाई कर दिए डॉक्टर्स को, और डॉक्टर्स ने उनको आँखों की बीनाई को बचाने के लिए कि शुगर की वजह से जो पुतली वीक हो जाती है या उसमें क्लॉटिंग हो जाती है, या एज के साथ जो सिनाइल डीजनरेशन हो जाती है मैकुला की या रेटिना की, उसको बचाने के लिए ये इस्तेमाल किए। एक्चुअली ये जो वेस्टिन है दवाई, ये एक मल्टी नेशनल कंपनी रॉश, बड़ी वेल रिनाउंड कंपनी, उसकी है, और इसकी जो मेन इंडिकेशन है वो एंटी कैंसर के तौर पे ये ड्रग यूज़ होती है। जो ये आँखों के अंदर इंजेक्शन जो लगा, ये ऑफ लेबल यूज़ है, ये कोई इसका रजिस्टर्ड यूज़ नहीं है, ना अमेरिका में FDA ने अप्रूव किया है, ना इसका ये वाला इस्तेमाल रैप ने इस्तेमाल किया। लेकिन डॉक्टर्स का ख्याल है, जो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हैं, आई स्पेशलिस्ट हैं, कि इसके फ़ायदे हैं ये वाले, जो उसको इन इंडिकेशंस में इंट्राकुलर या आँख के अंदर इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये अगर इसको डिवाइड भी करना था तो ये भी स्टेराइल एरिया में होना था, और वो भी लाइसेंस्ड एरिया होना चाहिए था। अच्छा। और उसमें मुस्तनिद लोग होने चाहिए थे, क्वालिफाइड लोग होने चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं था। इसीलिए जब ये परसों मेरी ही नज़र में ये चीज़ आई, और जो पीपल्स पार्टी के चौधरी साहब हैं, मंजूर चौधरी साहब, उन्होंने फ़ोन किया। हाँ। जी, उन्होंने ही मुझे ही फ़ोन किया बाई चांस, तो वो हमारे भी भाई हैं, तो उन्होंने मुझे कहा, और उनको बहुत तशवीश थी इस चीज़ की, तो फिर उसी वक्त मैंने सर अगर वो नहीं बताते तो क्या ये मंजर आम पर नहीं आती सूरत हाल? दूसरे मुझे बता दें कहाँ तक फैला? आपने कहा कि कुछ डॉक्टर्स ने ली, ज़ाहिर अस्पताल के थ्रू उन डॉक्टर्स तक पहुंची होगी ना, लेकिन कोई प्रोसेस तो होता होगा, कंपनी को चेक तो किया जाता होगा, क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि लाइसेंस याफ्ता नहीं थी ये जो कंपनी थी। देखें सदफ, अगर कोई अपने घर में वर्ची खाने में ये काम करना शुरू कर देगा तो हुकूमत वक्त कैसे पता चलेगा? कभी कॉम्प्लिकेशन हुई है तो पता चला ना, और जब हमें पता चला सिर्फ 2 दिन हुए हैं, उसको उसी वक्त हमने देखा कि वो कहाँ से आया इंजेक्शन, कहाँ से ख़रीदा गया, कहाँ से लाया गया, और वो जो डॉक्टर साहब ने इंजेक्ट किया उनसे पूछा गया। फिर हमने वहाँ रेड की और उसको सील किया, और उनके जो 2-3 अफराद थे उन पे FIR कराई, वो भी अरेस्टेड हैं, और कल उनकी हम ये कर रहे हैं, रिमांड ले रहे हैं। और फिर इसी तरह अभी थोड़ी देर पहले हमारी मीटिंग ख़त्म हुई चीफ मिनिस्टर के साथ, और वो यही इसी सिलसिले में ये मीटिंग हो रही थी, तो हमने वहीं फ़ैसला किया, और मेरी रिकमेंडेशन थी कि आप इसको 2 हफ्ते के लिए हॉल्ट कर दें, इस दवाई का बिल्कुल यूज़ इल्लीगल करार दे दें, ताकि ये कहाँ बनती है, कैसे बनती है, कैसे आती है, इंडिकेटेड है नहीं इंडिकेटेड, ये सब कुछ फ्रीज़ कर देते हैं हम, ताकि हम 2 हफ्ते में इसकी जो रिपोर्टें हमने DTL वगैरह भेजी हैं, स्टेरिलाइजेशन की देखी हैं, कौन सा जरासीम ग्रो होता है, और ये सारा कुछ, और इसकी इंडिकेशन और इंपोर्ट के लेवल पे भी कुछ चेक किया जाए। मुझे बताएं इन तमाम तर चीज़ों को कि सही दवाई पहुंच रही, कोई जाली दवाई नहीं पहुंच रही हॉस्पिटल्स तक, मरीजों तक, ये मेक श्योर करना किसका काम है? और कहाँ पे आप समझते हैं किसकी गफलत है? मुल्जिमान जो कर रहे थे वो कर रहे थे, लेकिन गफलत यहाँ पर भी हुई है, इस एंड पर आप किसे जिम्मेदार समझते हैं? देखें, जिन हॉस्पिटल्स ने इनको इंजेक्ट किया या जिन डॉक्टर्स ने इंजेक्ट किया, ये उनका भी काम था कि वो देखते कि ये मेयार के मुताबिक, अगर मैं भी डॉक्टर हूँ, मैं भी प्रैक्टिस करता हूँ, तो अगर मैंने किसी के टीका लगाना है तो मैं सबसे पहले उसकी डेट ऑफ एक्सपायरी देखूंगा, उसकी सेडिमेंटेशन वगैरह देखूंगा, और ये देखूंगा कि वो उसकी वारंटी है साथ के नहीं। ये कानून हमारा ड्रग लॉ कहता है कि आप वारंटी के बगैर कोई दवाई ना खरीदेंगे, ना इंजेक्शन लगाएंगे, ना इस्तेमाल करेंगे।
بل وارنٹی اس کو کہتے ہیں، اور وہ ہر جگہ پہ موجود ہونی چاہیے. اگر کوئی اس کے بغیر لگاتا ہے تو وہ اوبویسلی ایک انلیگل ایکٹیویٹی ہے. اور یہ جو ہاسپٹلز ہیں یہ پورے پنجاب میں پھیلے ہوئے ہیں، صرف قصور میں نہیں ہیں. لاہور میں 20 مریض ہم نے آپ رپورٹ ہوئے ان 2 دنوں میں. جب میڈیا پہ یہ ہائپ کریٹ ہوئی، شاید مریضوں کو اتنی اویئرنیس ہی نہیں تھی، آپ لوگوں کے ذریعے اویئرنیس ہوئی. ملتان میں ہوئی، بہاولپور میں ہوئی، شجاع آباد میں، چھوٹے شہروں میں ہوئی. اب وہاں پہ لگانے والے بھی ویسے اس سرٹیفائڈ تھے یا مستند تھے یا نہیں. اور یہ میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ اس کا ریگولر اپرووڈ یوز نہیں ہے آنکھ میں لگانے کا. یہ اپنی ومز پہ یہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا. سر مجھے ایک چیز یہ بتا دیں، ایک خوراک میں سے کئی خوراکیں نکالی جا رہی تھیں، یہ تو ڈاکٹر کے لیول پہ یا جو وہاں پہ انجیکشن لگا رہا ہے اس کے لیول پہ کام ہو رہا ہوگا، ایسے ہی اس کو تھوڑا کلیئر کر دیں. نہیں جی، میں کلیئر کرتا ہوں. یہ جو سارا میموریل ہاسپٹل ایک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے، اس کے 2 کمروں میں یہ کام ہو رہا تھا کہ ملٹی ڈوز وائل کو لے کے دیکھیں. جب آپ ملٹی ڈوز وائل کھولتے ہیں نا تو اس کو آپ کو کولڈ چین میں رکھنا پڑتا ہے -2 پہ، اور اس کو 8 گھنٹے میں یوز کر کے جو نہیں یوز ہوئی، جو بچی کھچی ہے، اس کو ڈسٹروائے کر دینا پڑتا ہے. تو یہ ڈاکٹرز کو میرا خیال ہے یہ چاہیے تھا کہ وہ یہ وائل پوری کی پوری بجائے ڈیوائیڈڈ وائل خریدیں اور خود پوری کی پوری خرید لیں، لوگ زیادہ اکٹھے کر لیں اور ان کو کٹھا ہفتے میں 1 دن لگا دیں. یہ کوئی ایمرجنسی کا ٹیکہ تو ہے نہیں ہے کہ گھنٹہ نہیں لگا تو مریض کی بنائی چلی جائے گی. تو یہ تو ایک ایسا آف لیبل یوز ہے کہ اس میں کلسٹر کر کے پیشنٹس کو بہتر طریقے سے آرگنائز کر کے لگایا جا سکتا تھا. لیکن اس کے پہلے طے تک ہم پہنچیں گے کہ انفیکشن ہوئی تو فنگس کی ہوئی، بیکٹیریا کی ہوئی، اور پھر ابھی ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا کہ ان 68 پیشنٹس کو جو سفر کیے ہیں ان کو ہم فری آف کاسٹ اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹریٹمنٹ دیں گے، چاہے ان کو ملک کے باہر بھی بھیجنا پڑے ان کی بنائی کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. آئی وی ان کو اینٹی بایوٹک شروع کرائی ہیں اپنے ہاسپٹلز میں، انٹراکولر اینٹی بایوٹکس شروع کرائی ہیں. امید ہے اللہ تعالیٰ کی ان کی پرماننٹ ڈسیبلٹی سے اللہ تعالیٰ ان کو بچائے. آمین. تو سر آپ نے نمبر بتایا 68 ہی متاثر ہوئے یا خدا نہ خواستہ اس سے زیادہ بھی نمبرز ہو سکتے ہیں لوگوں کے متاثر ہونے کے؟ دیکھیں ہم نے اخبار میں بھی دیا، آپ کے چینل کے ذریعے بھی بتا رہے ہیں کہ جہاں بھی ان کو شک ہے کہ ان کو ایسا انجیکشن لگا ہے اور ان کے آنکھ میں پرابلم ہے ان کو رپورٹ کرنا چاہیے. جتنے بھی ہمارے قریبی ہاسپٹلز ہیں بڑے بڑے، چاہے ملتان میں نشتر ہے، لاہور میں میو ہاسپٹل ہے، سروسز لاہور جنرل ہاسپٹل، یہاں آئی کے شعبہ موجود ہیں، ان سب کو الرٹ کر دیا گیا ہے تاکہ ابھی تک جو منظر عام پہ ہمارے ڈھونڈنے سے آئے ہیں وہ 68 لوگ آئے ہیں. اچھا سر، ظاہر ہے یہ آپ کا ڈومین نہیں ہے، آپ کا صحت ڈپارٹمنٹ سے تعلق ہے، لیکن اب تک جو نام سامنے آئے ہیں، جو گرفتار ہوئے ہیں، جن پہ مقدمہ ہوا ہے، آپ کا اندازہ کیا ہے؟ کیا صرف کیونکہ یہ سپلائر تھے یہی ہو سکتے ہیں یا اس کے پیچھے اور بھی لوگ ہو سکتے ہیں جن تک پہنچا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں یہ تو ایک ٹپ آف دی آئس برگ ہو سکتی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہی دھندا اور ٹیکوں میں بھی کیا جا رہا ہو. مقصد یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ظاہر مریض ہمارے اتنے اویئر نہیں ہوتے، اتنے ایجوکیٹڈ نہیں ہوتے، ورنہ یہ مریض آئیڈیلی تو یہ ہونا چاہیے کہ مریض خود یہ ٹیکہ خریدے اور ڈاکٹر صاحب کے پاس لے جائے کہ وہ لگا دیں اور خود ہی اس کو ڈسٹروائے کر دے، تاکہ کسی اور کے لیے وہ سٹور میں فریج میں نہ رکھا جا سکے، کیونکہ اس کی شیلف لائف نہیں رہتی جب یہ کھل جاتا ہے. اگر آپ اس کو رکھیں گے کہیں تو دوسرے کو انفیکشن پھیل سکے گی.